सूरज आज भी कहर ढाएगा। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म रहेगा। कराची में सुबह के वक्त दर्जा हरारत 31 डिग्री तक पहुंच गया। कराची में आज पारा 41 डिग्री तक जाने का इम्कान। लाहौर का मौसम भी गर्म, ज्यादा से ज्यादा पारा 41 डिग्री तक जाने की पेशगोई। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा में मतला जुज़वी अबर आलूद रहेगा। चंद मकामात पर तेज बारिश की तवक्को। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने रोटी की कीमत कम करने की ठान ली। आटे के नए नर्ख के मुताबिक रोटी की कीमत मुकर्रर करने का हुक्म। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने प्राइस कंट्रोल डिपार्टमेंट को रोटी का रेट कम करने के लिए फौरी इक़दाम का हुक्म दे दिया। मरियम नवाज की चिकन, सब्जियों और दालों के नर्ख की भी कड़ी मॉनिटरिंग की हिदायत। कहा, गरीब हफ्ते में एक दिन भी चिकन ना खा सके, ये मुझे हरगिज़ बर्दाश्त नहीं। 7 मई को पाक फजाइया ने 4 राफेल समेत 6 भारतीय जहाज गिराए। पाकिस्तान के मुंह तोड़ जवाब के बाद भारत ने सीज फायर की दरख्वास्त की। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को अजीम और तारीखी कामयाबी से हमकिनार किया। कश्मीरी जल्द आज़ाद होंगे और गुलामी का तौक उतार फेंकेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अज़रबैजान के यौम आज़ादी पर तकरीब से खिताब। कहा, हम अज़रबैजान का यौम आज़ादी और पाकिस्तान का यौम तकबीर साथ मना रहे हैं। पाकिस्तान 28 मई को ही दुनिया की पहली मुस्लिम एटमी ताकत बना था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बैनुल अक़वामी फोरम पर तहसीन। अज़रबैजान में वज़ीर आज़म की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कायदाना सलाहियतों की तारीफ। कहा, सैयद आसिम मुनीर इसी तकरीब में मौजूद हैं। आप खड़े हों, मैं दुनिया को आपसे मुतारिफ कराना चाहता हूँ। फील्ड मार्शल के खड़े होने पर पिंडाल तालियों से गूंज उठा। पाकिस्तान और तुर्किया ने आज़ादी की जंग में साथ दिया। यौम आज़ादी की तकरीब इसी खित्ते में हो रही है जिसे आज़ाद कराया गया। पाकिस्तान और तुर्किया की क़यादत जश्न में शरीक है। तीनों ममालिक के ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाएंगे। सदर अज़रबैजान इल्हाम अलियोव का तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान, तुर्किया और अज़रबैजान को यकजान 3 कालिब करार दिया। तैयब उर्दवान ने कहा, तुर्किया, पाकिस्तान और अज़रबैजान 3 रियासतें मगर एक कौम है। तुर्किया हमेशा अज़रबैजान के साथ खड़ा रहेगा। काराबाग की आज़ादी से अज़रबैजान मज़ीद मजबूत हुआ। भारत कभी पाकिस्तान का पानी नहीं रोक सकता। पानी 24 करोड़ पाकिस्तानियों की लाइफ लाइन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का लाचेन में सह फरीकी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पहलगाम वाक़ई की तहकीकात की पेशकश के बावजूद भारत ने हमला किया। कशीदगी के दौरान पाकिस्तान का साथ देने पर तुर्किया और अज़रबैजान से इज़हार तशक्कुर। कहा, तुर्किया और अज़रबैजान जैसे दोस्त होना पाकिस्तान की खुशकिस्मती है। सह फरीकी इत्तेहाद मुस्तक़बिल में मज़ीद मजबूत होगा। सदर अज़रबैजान इल्हाम अलियोव का पाकिस्तान में $2 अरब की सरमाकारी का ऐलान। कहा, दिफाई ताउन इलाकाई इस्तेहकाम के लिए अहम है। पाक भारत कशीदगी इंतहाई परेशान कुन थी। तनाज़ात पुरअमन तरीके से हल करना चाहते हैं। तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने कहा, पाक भारत के दरमियान जंग बंदी बाइस से इत्मीनान है। उम्मीद है सीज फायर मुस्तकिल अमन में तब्दील होगा। तीनों मुल्कों के दरमियान यकजहती हम करार। पाकिस्तान ने गजा में फौरी जंग बंदी और कत्लेआम रोकने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, पाकिस्तान, तुर्किया और अज़रबैजान की सीज फायर की आवाज़ इतनी ऊंची हो कि पूरी दुनिया सुने। गजा में 52,000 से ज़ायद निहत्ते लोगों का कत्लेआम हुआ। हैरान हूँ, इसराइली मुजालिम पर दुनिया का ज़मीर कब जागेगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अज़रबैजान के वज़ीर दिफा से मुलाकात। इलाकाई सलामती और बाहमी दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और अज़रबैजान के मजबूत ताल्लुकात को सराहा गया। फील्ड मार्शल का दिफाई रवाबित मजीद मुस्तहकम करने का आज़म। पाकिस्तान का अज़रबैजान से दिफाई शराकतदारी बढ़ाने के आज़म का आया था। पाकिस्तान और ईरान का ज़ायरीन के लिए 24 घंटे सरहद खुली रखने का फैसला। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी हम मनसब से मुलाकात। बहरी रास्ते से ज़ायरीन को ईरान और इराक भिजवाने पर भी गुफ्तगू की गई। ज़ायरीन की सहूलत और मसाइल के फौरी हल के लिए हॉटलाइन के क़याम का फैसला किया गया। अरबाइन से काबिल मशहद में पाकिस्तानी ज़ायरीन से मुतालिक पाकिस्तान, ईरान और इराक की कॉन्फ्रेंस कराने पर भी इत्तेफाक किया गया।
پاکستان کے خلاف بھارت کی ایک اور زہر آلود پراکسی تیار۔ افغانستان میں بیٹھے خارج سرغنہ نور ولی محسود نے بھارت سے شیطانی اتحاد کا اعلان کر دیا۔ خارجی نور ولی کا بھارت سے اتحاد اور پاکستان پر حملوں کا اعلان سنگین ترین جرم ہے۔ خارجی نور ولی محسود کے بھارت سے اتحاد سے شیطانی عزائم آشکار ہو گئے۔ خارج نور ولی کے بیان نے ثابت کیا کہ افغانستان میں بیٹھے خارجی دہشت گرد کے اعلی کار ہیں۔ دنیا کے امیر ترین شخص ایلن مسک نے ٹرمپ انتظامیہ کو خیر باد کہہ دیا۔ حکومت کے خصوصی ملازم کی حیثیت سے میرا ٹائم ختم ہو گیا۔ ایلن مسک کا بیان۔ وائٹ ہاؤس نے ایلن مسک کی حکومت سے علیحدگی کی تصدیق کر دی۔ ایلن مسک نے ایک ہی روز پہلے صدر ٹرمپ کے بڑے خوبصورت بل پر عدم اطمینان کا اظہار کیا تھا۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی دہشت گردی جاری۔ صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو نے حماس کے رہنما محمد سنوار کی شہادت کا دعویٰ کر دیا۔ محمد سنوار کو ان کے بھائی یحییٰ سنوار کی شہادت کے بعد حماس کی قیادت سونپی گئی تھی۔ غزہ میں ہر روز غم کی نئی داستان۔ 24 گھنٹوں میں 100 سے زائد فلسطینی شہید، 40 سے زائد زخمی ہو گئے۔ حماس امریکی تجاویز کو مان کر جنگ بندی پر راضی۔ اسرائیل کی ہٹ دھرمی، جنگ بندی تجاویز مسترد۔ جنگ بندی سے انکار پر اسرائیلی عالمی برادری میں تنہا رہ گئے۔ کیتھولک مسیحوں کے روحانی پیشوا پوپ لیو نے ایک بار پھر غزہ میں فوری جنگ بندی کی اپیل کر دی۔ پوپ لیو نے کہا کہ غزہ میں والدین اپنے معصوم بچوں کی لاشیں سینے سے لگائے بیٹھے ہیں۔ ان کی دل دہلا دینے والی چیخیں آسمان تک پہنچ رہی ہیں۔ غزہ میں لڑائی فوری بند کی جائے، انسانی قوانین کا احترام کیا جائے۔ آزاد کشمیر میں پولیس وین حادثے کا شکار ہو گئی۔ پولیس وین گہری کھائی میں جا گری۔ 5 پولیس اہلکار شہید ہو گئے۔ کنٹرول روم مظفر آباد نے شہادتوں کی تصدیق کر دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا جاں باغ پولیس اہلکاروں کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار۔ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دینے کے خلاف نظر ثانی کیس۔ مسلم لیگ نون نے اضافی گزارشات سپریم کورٹ میں جمع کرا دیں۔ 12 جولائی کے فیصلے میں آرٹیکل 187 کا اختیار عدالتی اصولوں کے منافی استعمال ہوا۔ جن نکات پر فیصلہ دیا گیا وہ کبھی عدالت کے ریکارڈ پر نہیں تھے۔ سنی اتحاد کونسل اور تحریک انصاف کو ایک پارٹی نہیں سمجھا جا سکتا۔ 12 جولائی کے فیصلے پر نظر ثانی کی صدا۔ برطانوی شاہ چارلز کا کینیڈین پارلیمنٹ سے خطاب۔ شاہ چارلز کا امریکی صدر ٹرمپ کا نام لیے بغیر امریکہ کو جواب۔ شاہ چارلز نے کینیڈا کی خود مختاری اور آزادی کے تحفظ پر زور دیا۔ ٹیرف کی بجائے آزادانہ تجارت کی خوبیاں بیان کیں۔ کہا کینیڈا آزاد اور اس کی شناخت مخصوص ہے۔ امریکی صدر نے کینیڈا کو امریکہ کی 51ویں ریاست کی بات کی۔ پہلا T20 پاکستان کے نام۔ شاہینوں نے بنگلہ دیش کو 37 رن سے شکست دے دی۔ قومی ٹیم نے پہلے کھیلتے ہوئے 201 رنز بنائے۔ کپتان سلمان علی آغا کی شاندار ہاف سینچری۔ ہدف کے تعاقب میں مہمان ٹیم 164 رنز بنا سکی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی سے بنگلہ دیش سے آئے وفد کی ملاقات۔ چیئرمین پی سی بی نے بنگلہ دیشی وفد کو خوش آمدید کہا۔ محسن نقوی نے کہا بنگلہ دیش کے بھائیوں کی لاہور آمد پر دلی خوشی ہوئی۔ امید ہے آپ میچز کے ساتھ لاہور کی مہمان نوازی سے بھرپور محظوظ ہوں گے۔ اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی ساتھی ایلن مسک حکومت سے علیحدہ ہو گئے۔ ایلن مسک نے ٹرمپ انتظامیہ کو خیر باد کہتے ہوئے کہا حکومت کے خصوصی ملازم کی حیثیت سے میرا ٹائم ختم ہو گیا۔ وائٹ ہاؤس اور ٹیسلا نے ایلن مسک کی حکومت سے علیحدگی کی تصدیق کر دی۔ ایلن مسک نے ایک روز پہلے ہی صدر ٹرمپ کے بل پر عدم اطمینان کا اظہار کیا تھا۔